अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उदउ इला सबीलि रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनह वजादिलहुम बिल्लती अहसन इला आखिरिल आयत। मोहतरम बुजुर्ग और अजीजो, अल्लाह जल्ल शानहु अम्मा नवालहु ने जो दीन पाक हमें अता फरमाया है, उस दीन पाक की एक मेहनत हम सबको अता फरमाई है। दुनिया के अंदर अल्लाह के दीन को फैलाने के लिए, अल्लाह के दीन को लोगों तक पहुंचाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने सबसे मकबूल, सबसे पाकीज़ा और सबसे उम्दा जो इंसान होते थे, यानी अंबिया और रसूल, अल्लाह ने उनको इस्तेमाल किया। अल्लाह ने उनके जरिए से लोगों तक दीन को पहुंचाया। जब मेरे और आपके आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत हुई, आपने भी इस दीन मुबारक के काम को लोगों के अंदर किया। हम बारहा सुनते हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कभी बाजार में, कभी पहाड़ों पर, कभी काफिलों के अंदर जाते थे और लोगों को दीन सिखाते थे, ईमान सिखाते थे। लोग दीन के अंदर दाखिल होते, ईमान को सीखते थे और फिर जो है इस पर अमल करते थे। इसलिए कि दुनिया की हर चीज इंसान के लिए सीखने की है। सीख कर करने में मजा है, बगैर सीखे इंसान को करने में मजा। अरे एक छोटी सी साइकिल इंसान को सीखना पड़ती है, तब उसको चला पाता है, वैसे चला पाता क्या? एक आदमी ने साइकिल बहुत उम्दा खरीद ली है, पैसे अच्छे दिए, साइकिल नवी खरीदी है, उसको पता है दो पेडल है, एक मारना पड़ता है, दूसरा उठाना पड़ता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा, ऐसे पेडल मारना पड़ते हैं, हैंडल ऐसे पकड़ना पड़ता है, सीधे हाथ में उल्टे हाथ में ब्रेक होता है। लेकिन वो साइकिल चला नहीं सकता जब तक उसको बाकायदा बैठ कर सीखेगा। हालांकि साइकिल का मालिक है। हम मुसलमानों के जहन में है कि हम मुसलमान हैं, ईमान वाले, हमें ईमान की मेहनत की क्या जरूरत है, हमें ईमान की क्या जरूरत है, हमें ईमान की मेहनत की क्या जरूरत है। अरे हम ये सोचते ना, हमारे पास अल्लाह ने लाखों रुपए दे दिए, फिर हम ये क्यों नहीं सोचते, कभी हमारे जहनों में क्यों नहीं आता है कि साहब मेरे पास तो लाखों रुपए, जिसके जरिए मैं महीनों घर पर बैठ के खा सकता हूँ, मैं कारोबार और तिजारत क्यों करूं? जहन में आता हमारे? नहीं आता। हमें पता है 1 लाख पर मेहनत करता रहूंगा, इसको 1.5, 2, 2.5, 3, 4, 5 लाख तक इसको पहुंचा सकता हूं अपनी मेहनत के जरिए से, अपनी तिजारत, अपने कारोबार के जरिए से। तो ऐसे ही ईमान है, ईमान पर जितनी मेहनत होगी ईमान उतना बढ़ेगा। ईमान पर मेहनत नहीं होगी तो जो हमारे पास ईमान होगी धीरे धीरे क्या हो जाएगा? कम होते होते खत्म हो जाएगा। अरे बात मिसाल समझ में आ रही? बहुत सारे लोग एतराज करते हैं ना, तबलीग वालों को, ईमान वालों पर मेहनत करने की क्या जरूरत है। आज हमारा मौजू यह है कि इज्तिमा का मकसद क्या है। हमारे सामने भी इज्तिमा है। हमारे जिले के अंदर जो इज्तिमा शुरू है, हमारे बोदड़ और भुसावल का एक जोन है, उस जोन का जो इज्तिमा है वो बोदड़ के अंदर है। 8 और 9 तारीख को हमारा इज्तिमा होगा। हम सबको वहां इंशाल्लाह पहुंचना है ना इंशाल्लाह। उसी के मुतालिक थोड़ी सी गुफ्तगू सुनेंगे कि तबलीग है क्या। जो हमारे जहनों में आता है कि मैं तबलीग ना करूं, मैं नमाज पढ़ लूं, मैं रोजा रख लूं, मैं थोड़ा सा जो है ना दीन का कोई और काम कर लूं, वो फलाही काम है, उससे दीन नहीं पहुंचेगा लोगों तक। दीन पहुंचाने के लिए आपको लोगों तक जाना पड़ेगा, उसका प्रचार करना पड़ेगा, उसका प्रचार करना पड़ेगा। जब जो है अंग्रेजों की हुकूमत थी, अंग्रेजों ने मदारिस खत्म किए, मसाजिदों पर खत्म किए, उलमा को खत्म किया और बहुत सारी मेहनत उन्होंने ईमान को खत्म करने के लिए की, उसके जुर्रियात को खत्म किया। अब जो है ना उलमा बैठते थे, सोचते थे कि दीन को लोगों तक कैसे बचाया जाए, कैसे पहुंचाया जाए। 2 काम थे उस वक्त, पहुंचाना भी था और बचाना भी था। लोगों के दीन को भी बचाना, इसलिए कि इर्तिदाद बड़ी जो है तेजी से फैल रहा था। लोग बेदीन बहुत ज्यादा हो रहे थे, ईमान को, मुसलमानियत को छोड़ते जा रहे थे, कुफ्र के अंदर लोग जाते जा रहे थे, जहालत के अंदर जाते जा रहे थे। तो लोगों का ईमान भी बचाना है और लोगों तक ईमान को पहुंचाना भी है। उसके लिए क्या किया जाए? उलमा ने लिखा है सवाने हयात के अंदर, हजरत इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह, जिनको बानी तबलीग कहा जाता है, उन्होंने इतनी कोशिश, इतनी फिक्रे की है, इतनी फिक्रे की है कि रात को उनकी नींदें उड़ गई। क्या उड़ गई? रात को उनकी नींदें उड़ गई। उनको रात को नींद नहीं आती, बेचैन होते थे, कमरे में इधर टहलते, कभी उधर टहलते थे। ये तबलीग का काम कोई छोटा काम नहीं है। हमारे जहन में आता तबलीग वाले 4-6 लोग बैठ गए, मशवरे में कर ले और हमारा कोई काम नहीं। ये बहुत ऊंचा काम है, इसको समझे। हजरत इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह की नींदें उड़ गई, वो रातों को टहलते थे। हालांकि उनके पास पैसों की कमी नहीं थी,
علم کی کمی نہیں تھی، اخلاق کی کمی نہیں تھی، یہاں تک کہ نام و نمود کی بھی کمی نہیں تھی. بہت مشہور عالم دین تھے حضرت مولیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ. لیکن جو ہے فکر تھی کہ امت کے اندر ارتداد آ رہا ہے، امت مسلمانوں کو چھوڑ کر کفر میں جا رہی ہے اور لوگ بے دین ہوتے جا رہے ہیں، لوگ مساجدوں کو چھوڑ کر کوئی اور عبادت گاہوں میں جا رہے ہیں. سمجھ میں آ رہی بات؟ اب وہ جو ہے ٹینشن کے اندر تھے کہ صاحب کیا کیا جائے، بہت پریشان تھے، راتوں کو نیندیں اڑ گئی، بے چینیاں ان کے اوپر طاری ہو گئی. بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ رات کے کچھ حصے کے اندر اتنا روتے تھے کہ ان کے چہرے پر اس قسم کی نالیاں بن گئی تھی جس سے آنسو بہا کرتے تھے. بہت ٹینشن کے اندر، بہت پریشان، بہت زیادہ. اب وقت گزرتا گیا. حضرت مولیہ صاحب رحمت اللہ علیہ رات میں نماز پڑھتے، دعا کرتے تھے کہ اللہ کوئی کام سجا، کوئی کام سجا. اب انہوں نے مشورے لیے، لوگوں نے مشورہ دیا کہ مدرسہ بنا دیا جائے یا کوئی مسجد بنا دیا جائے. تو آپ کے ذہن کے اندر آیا مدرسہ اگر بنا دوں گا، مدرسہ اگر بنا دوں گا تو مدرسے کے اندر محدود بچے رہیں گے، جو بچے پڑھنے آئیں گے صرف انہی کو دین ملے گا، انہی تک دین رہے گا. لیکن باہر جو عوام ہے، جو بوڑھے ہیں، جوان ہیں، عورتیں ہیں، ان تک دین کیسے جائے گا، ان تک دین کیسے جائے گا. اب وہ ٹینشن کے اندر ہے. ارے بات سمجھ میں آ رہی؟ وہ ٹینشن کے اندر ہے کہ بھائی ان تک دین کیسے جائے گا. بچے جو پڑھنے کے لیے مدرسے میں آئے وہیں تک دین پہنچے گا، اس کے بعد دین کا کیا؟ جو باہر گھوم رہے بازاروں میں، تاجر ہے، ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، وکیل ہے، یا اور لوگ ہیں کھیت میں کام کرنے والے، ان تک دین کیسے جائے گا؟ وہ پریشانی کے اندر ہے. عورتوں تک دین کیسے جائے گا؟ عورتیں تو مسجد میں نہیں آئیں گے نا پڑھنے کے لیے، مکتب مدرسہ. وہ ٹینشن میں ہے. اب وقت گزرا، حضرت جی فکر کے اندر ہے مولیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ. پھر ان کو کسی نے رائے دیا کہ مسجد بنا دی جائے. آپ نے فرمایا مساجدیں بھی ہیں لیکن عمومی جو ہے اس کی محنت نہیں ہے کہ لوگوں کو دین سکھایا جا سکے، عمومی محنت نہیں ہے. پھر اللہ نے آپ کو یہ دعوت و تبلیغ والا کام سکھایا جو بالکل شروع سے لے کے آخری تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی سے میل کھاتا ہے پورا. آپ اگر اس کا چھوٹا سا عمل بھی اٹھا کر دیکھیں گے تو سنت کے مطابق ملے گا. کائے کے مطابق ملے گا؟ بالکل ہو بہو سنت کے مطابق ملے گا. اس کے علاوہ جتنی تحریکیں ہیں اسلام کو بچانے کی، اسلام کو جو ہے سجانے کی، اسلام کو لوگوں کو بتانے کی، اس کے اندر کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہے جو سنت سے ہٹ جائے گی. لیکن یہ جو ہے دعوت و تبلیغ کا پورا کام شروع سے لے کے آخری تک، چاہے ایک فرد کا ہو چاہے اجتماعیت کے ساتھ ہو، ہر کام کو سنت کے مطابق ڈھالا گیا ہے اور پھر امت کے اندر پہنچایا گیا ہے. حضرت جی مولیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ نے ایک کام سجایا، آپ نے اس کو کام کو کیا، بہت جو ہے محنت سے اور جد و جہد سے آپ نے کام کو کیا. اور دیکھیں جب آدمی کوئی کام کرتا ہے نا، اچھا کام کرتا ہے تو اس کو اپنے آپ پر گھمنڈ آنے لگتا ہے، اپنے اندر ایک جو ہے وہ غرور آنے لگتا ہے، یا اپنے آپ کی بڑائی آنے لگ جاتی ہے. ارے آنے لگتی کہ نہیں لگتی؟ مثال کے طور پر میں امام ہوں، اب مجھے آنے کے بعد کوئی بولے کہ آپ پیچھے نماز پڑھیے، میں پڑھوں گا؟ میرے اندر تو یہ کہ میں امام ہوں، مجھے آگے جگہ ملنا چاہیے، اچھی جگہ ملنا چاہیے. ارے ہے کہ نہیں ہے؟ آپ کسی دکان کے سیٹ ہے، آپ دکان پہ جائیے، آپ کو ورکر اگر کہے کہ آپ چھوٹی کرسی پہ بیٹھیں گے، نیچے بیٹھ جائیے، بیٹھیں گے، آپ بولیں گے بھائی کاؤنٹر پہ گلے پہ بیٹھنے کا کس کا ہے؟ میرا ہے نا، میں بیٹھوں گا. تو ہمارے اندر وہ چیز آ جاتی ہے، ہمارا اسٹیٹس بڑھ جاتا ہے اس کی وجہ سے. لیکن تبلیغ کے اندر ایسا نہیں ہے. تبلیغ کے اندر آدمی جتنا پرانا ہوتا ہے وہ اتنا ہی چھوٹا بنتا جاتا ہے، اپنے آپ کو وہ اتنا چھوٹا محسوس کرتا ہے. تبلیغ میں یہ نہیں ہے کہ صاحب میں تو 2 گھنٹے بیان کرتا ہوں، میں لوگوں کا بیان کیسے سنوں گا. اب وہ نئے بندے کا جو ابھی نکلا ہے 3 دن، اس کا بھی بیان وہ جو پرانا 40 سال سے تبلیغ میں ہے وہ بھی سن رہا ہے. وہ بھی سن رہا کہ نہیں سن رہا؟ ہم شہر کے اندر دیکھتے ہیں اتنے سارے پروگرام ہوتے ہیں اور بڑے پوسٹر میں جس کا سب سے بڑا نام ہو وہ آپ کو کسی اور پروگرام میں دکھے گا نہیں جب تک اس کا نام پوسٹر میں نہیں ہوگا. ارے بولو دکھتا کیا؟ کتنے بڑے مولانا دکھتے نہیں ہو، وہ اپنے گھر میں بیٹھیں گے بھلے ہی لیکن پروگرام میں نہیں، کیونکہ اپنا اسٹیٹس ہے، میرا تو بیان ہونا چاہیے تھا، مجھے کرسی ملنا چاہیے تھی، مجھے گدی ملنا. تبلیغ میں ایسا نہیں ہے. تبلیغ میں تو سب کو ایک جو ہے سمت رکھا جاتا ہے، ایک جہد رکھا جاتا ہے کہ بھیا تبلیغ جو ہے وہ سادگی کا نام ہے. کیا کا نام ہے؟ تبلیغ سادگی کا نام ہے. اس میں خدمتیں بھی
अल्लाह तबारक व तआला वैसे ही लेता है जैसे सहाबा के जरिए से लिए गई थी। सहाबा के जरिए से कैसे? एक सहाबी आए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आज हमारी पहरेदारी कौन करेगा? तो एक सहाबी खड़े हुए, मैं करूंगा। अंसारी सहाबी थे। आपने उनसे घोड़े पे बिठाया, उनको रवाना किया और कहा कि देखो घोड़े से उतरना नहीं, रात भर पहरेदारी करना, सुबह हमसे आके मिलना। अब रात पूरी गुजर गई है, सुबह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फजर की नमाज से पहले पूछा कि पहरेदार का क्या हुआ? साहबा ने फरमाया वो लौट कर अभी तक नहीं आए। अल्लाह के नबी ने नमाज पढ़ाई। नमाज खत्म होने के बाद फिर अल्लाह के नबी ने पूछा थोड़ी देर गुजरने के बाद साहबा से कि पहरेदार का क्या हुआ? उन्होंने कहा या नबी अल्लाह वो सामने से आ रहे, झाड़ियों में से निकल कर आए। आपने पूछा कि घोड़े से नीचे उतरे थे? उन्होंने कहा कि या नबी अल्लाह नहीं, पूरी रात घोड़े की पीठ में सवार रहा, सिर्फ फजर की नमाज पढ़ने के लिए उतरा था। आपने फरमाया कि तेरे ऊपर जन्नत वाजिब हो गई। क्या वाजिब हो गई? जन्नत वाजिब हो गई। दावत के काम में भी यही है कि पहले साथियों का सारा मशवरा होता है, मशवरे के जरिए से तय होता है कि आपको ये काम करना है और आदमी उस काम में लग जाता है, फिर उसको खैर और बरकतें वैसे हासिल होना शुरू हो जाती है। पहले कुर्बानी देना पड़ती है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा का दीन के ऊपर जान भी लगाया, माल भी लगाया, तो सहाबा के अंदर उसकी कैफियत पैदा हुई। अब हम सोचे ना, हमको जैसे दावत का काम है, मौलाना साहब रहमतुल्लाह अलैह के ज़हन के अंदर आया ऐसा कोई काम, ऐसी कोई तहरीक शुरू की जाए जिसमें लोगों का जान भी लगे, माल भी लगे, तो उन्हें तबलीग समझ में आएगी। आपने लोगों से जान भी लिया और माल भी लिया और इसके ऊपर लगाया, तो लोगों के अंदर उसकी अहमियत आई। आज दुनिया के अंदर अगर हज के बाद सबसे ज्यादा मुसलमानों का इज्तिमाई अमल देखना है तो वो इज्तिमा देखो। क्या देखो? इज्तिमा देखो। इज्तिमा जिसमें कोई एंटरटेनमेंट नहीं है, किसी को कोई प्रोटोकॉल नहीं है, किसी का नाम पुकार कर बोला नहीं जा रहा कि फला साहब आ रहे हैं और फला साहब के लिए फूल बिछाया जाए, हार बिछाया जाए और उनको इतनी इज्जत और सम्मान दिया जाए और फोटो खींचा जाए और सोशल मीडिया पर छोड़े जाए। ये सब तबलीग के अंदर नहीं है, बल्कि इश्तिहार भी नहीं होते तबलीग के। क्या नहीं होते तबलीग के? इश्तिहार भी नहीं होते। इतनी बड़ी तंजीम, इतनी बड़ी तहरीक है, लेकिन इसका कोई यूट्यूब चैनल नहीं है। अरे बोलो है क्या? कोई यूट्यूब चैनल भी नहीं है उसका। क्या इखलास से वो लोग काम करते हैं? अल्लाह ने क्या इखलास के जरिए से उनको कबूल किया है। मौलाना साहब रहमतुल्लाह ने सबसे पहले 3 दिन की जमात भेजी 10 साल की मेहनत के बाद। कितने साल की मेहनत? 10 साल मेहनत करते रहे मेवात वालों पर, फिर उनको 3 दिन के लिए जमात में भेजा। वो लोग गए, 3 दिन अपना वक्त लगाकर वापस आए, तो मौलाना साहब रहमतुल्लाह अलैह ने उस वक्त कहा था कि वल्लाह अब मुझे यकीन हो गया अल्लाह इस काम के जरिए से उम्मत की इस्लाह फरमाएगा। और फिर आपने फरमाया था कि एक दिन आएगा ये तबलीग वाले चीनी घोड़ों पे, चीनी गधों पे बैठ कर सफर करेंगे। अब चीनी घोड़े, चीनी गधे क्या होते? उलमा ने फरमाया चीनी से मुराद ये है कि प्लेन है। क्या है? प्लेनों में बैठ कर सफर करेंगे, अल्लाह इनके जरिए से दीन को दूसरों तक पहुंचाएगा। हम देखें तबलीग के काम के जरिए अल्लाह ने कितना जो है लोगों के अंदर दीन को पहुंचाया है। हमारे ज़हन में यार वो चिल्ले में गया था, चिल्ले में से आने के बाद झूठ बोलता है, ऐसा चिल्ला लगा के क्या फायदा? अरे बोलो, बोलते कि नहीं बोलते? हम चिल्ला खराब नहीं है, वो बंदा अंदर से खराब था, उसकी नीयत अंदर से खराब थी, इसलिए अल्लाह ने उसको कबूल नहीं किया। हमारे उल्टे सोच, हम दावत को बदनाम कर देते, तबलीग को बदनाम कर देते, जमात को, जमात बदनाम। अरे मस्जिद है, मस्जिद के अंदर नमाज जमात से हो रही है, अगर कोई बंदा नमाज के अंदर शरारत कर बैठे, नमाज के अंदर कोई ऐसी हरकत करे जिससे उसकी नमाज टूट गई, तो आप क्या बोलेंगे? मस्जिद खराब है। क्या बोलेंगे? नमाज खराब थी? नहीं नहीं, कौन खराब था? तो ऐसे ही तबलीग के अंदर है, अच्छे और बुरे हर इंसान मिलेंगे, लगाने के बाद कुछ सुधर जाते हैं, कुछ बिगड़ जाते हैं, तो उनके बिगड़ने से तबलीग का कोई नुकसान नहीं है। इसलिए दीन को दूसरों तक पहुंचाने का अल्लाह ने सबसे अहम और बेहतरीन जो जरिया दिया है वो दावत और तबलीग वाला काम है, बेहतरीन काम है। मैं आपको बताऊं एक मिसाल छोटी सी, कि हमारे शहर में भी होता है, 10 लोग बैठ जाते हैं एक कमरे के अंदर, आपको नहीं पता होगा, मैं बता रहा हूं आपको, शायद कोई आलिम नहीं बताया। 10 लोग बैठ जाते हैं, एक बंदा कुरान पढ़ता है और फिर सबसे 10 लोगों से राय लेता है, आपकी क्या राय है इस आयत के बारे में, आपकी क्या राय है इस आयत के बारे में, और 10 लोग राय देते हैं और फिर एक जरा फैसला करता है उसका।
قرآن کیا معاذ اللہ ہمارا محتاج ہے رائے گا؟ ارے قرآن محتاج ہے ہمارا رائے گا؟ اور اس سے کیا فائدہ ہوا؟ آپ نے جو سوچا کہ قرآن ویسا ہے، انہوں نے جو سوچا قرآن ویسا ہے، انہوں نے جو سوچا قرآن ویسا ہے. نہیں، قرآن کو تو تفسیر کے ذریعے سے، علماء کی کتابوں کے ذریعے سے سمجھا جائے گا، ائمہ کے ذریعے سے سمجھا جائے گا، اس کے معنی اس کے مفہوم کے ذریعے سے سمجھا جائے گا. یہ حال ہمارے شہر کا ہو گیا. پھر ہم بولتے ہیں تبلیغ کی کیا ضرورت ہے؟ تبلیغ کی بہت ضرورت ہے، اور خاص مسلمانوں کو ضرورت ہے. کس کو ضرورت ہے؟ اسی لیے اجتماع ہوتے ہیں کہ مسلمان ایک جگہ جمع ہو، اللہ اس کے رسول کی بات کو سنے. وہاں کسی کی چغلی نہیں، کسی کی غیبت نہیں، کسی پہ بہتان نہیں، کسی کو چور، کسی کو ڈاکو نہیں بتایا جاتا. وہاں صرف اللہ کی بڑائی اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی، صحابہ کی زندگی، اور اسی طریقے سے جو ہے آخرت کی فکر دلائی جاتی ہے. ایسے جگہوں پر ہم سب کو پہنچنا چاہیے کہ نہیں پہنچنا چاہیے؟ ارے بولو، پہنچنا چاہیے کہ نہیں؟ اب ہمارے ذہن میں یار تبلیغ والے دو ہو گئے. میں نے کبھی اس پر بات نہیں کرا، اور نہ انشاءاللہ آگے کبھی کروں گا، لیکن ذہن سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں. ہمارے ذہن میں تبلیغ والے دو ہو گئے، تو ہم کیوں جائیں اجتماع کے اندر؟ ارے ہماری سوچ ہے کہ نہیں؟ لیکن یاد رکھو، دو بھائی ہیں، دونوں میں جھگڑا ہو گیا، دونوں الگ الگ ہو گئے. ایک بھائی کی دعوت آپ کے گھر پہ آئی، آپ کیا کریں گے؟ آپ ارے بولو نا زور سے، دعوت میں جائیں گے نہیں جائیں گے؟ کیا بولیں گے بڑے بھائی سے جھگڑتا ہے، بڑے بھائی سے الگ ہو گیا، اب میں اس کے دعوت میں جاؤں گا؟ نہیں، وہاں تو دعوت میں برابر جائیں گے. لیکن تبلیغ کے جھگڑے میں وہ جھگڑا ہو گیا، میں کیوں جاؤں؟ نہیں، جانا پڑے گا صاحب. جھگڑا ہونے کے بعد بھی اللہ نے ان میں اللہ اس کے رسول کی محبت کو باقی رکھا ہے، آخرت کے فکر کو باقی رکھا ہے. تو پہنچیں گے انشاءاللہ سب. کتنے تاریخ کو؟ 8-9 جنوری کو انشاءاللہ ہم سب کو بودر پہنچنا ہے، اور دوسروں کو بھی اس کی دعوت دینا ہے، اور لے کر انشاءاللہ پہنچنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے کہنے سننے سے عمل کی توفیق عطا فرمائے.